Assalamu alaikum friends. I hope you guys are doing well and I hope you guys are enjoying the videos that we've been putting up. तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो ज़रा सा डिफरेंट है. आज हमारा टॉपिक जो है वो कुछ थोड़ा सा फैशन रिलेटेड है. तो टुडे वी हैव अ पर्सन इन आवर स्टूडियो हु इज़ अ स्मॉल बिजनेस ओनर एंड शी वर्क्स फ्रॉम होम and she has made a name in the fashion industry in a very small way, in a very personalized way. मगर वो काम करती हैं और मैं जो आपको हमेशा कहती हूँ कि ladies being at home doesn't mean कि वो मतलब उनका कोई वो नहीं है. I think बड़ी ख़वातीन हैं हमारे माशरे में जो बहुत empowered हैं. तो एम्पावरमेंट का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ बाहर जाके जो ख़वातीन नौकरियां कर रही हैं या जो काम कर रही हैं वही एम्पावर्ड होती हैं. एंड दिस वुमन, दिस लेडी इज़ अ परफेक्ट एग्जांपल ऑफ दैट काइंड ऑफ लेडी. And so I have invited Kiran Saad from Knits and Cuts today to have a conversation with her. Let's start talking to her. Assalamu alaikum Kiran, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र. अच्छा Kiran, तो आज हम जानेंगे about your brand and what all you do for the brand. Okay. So Knits and Cuts. First of all आप ये बताएं कि how did you come about the idea? What made you decide to work in this line? एक बात. दूसरी बात, आप नाम, how did you come up with the name? नेम तो खैर ये मेरे हस्बैंड ने सजेस्ट किया था और आने का मकसद मेरा ये था कि मैं कुछ करना चाहती थी. मुझे था कि मैं कुछ डिफरेंट करूं और मतलब काम करूं मैं. और फैशन डिज़ाइनिंग का मैंने कुछ कोर्स भी किया हुआ था. फिर बच्चे बड़े हुए, मुझे शौक़ बहुत था. तो दैट्स वाई फिर मैंने ये स्टार्ट किया. हाँ, एंड आई हैव सीन योर आउटफिट्स. आपकी बहुत सारी आउटफिट्स मैंने भी देखी हैं. बहुत डिटेल में हर चीज़ को आप बहुत वो रखती हैं कि जी शोल्डर्स में झोल ना आए और यहाँ पे ये इस तरह इसकी पूरी बिल्कुल सही से बैठना चाहिए. अगर नहीं बैठ रहा तो मज़ा नहीं आ रहा, ऐसे नहीं हो रहा, वैसे नहीं हो रहा. तो ये वेरी पर्टिकुलर अबाउट दोज थिंग्स. तो मुझे ये बताएं कि व्हाट अबाउट जैसे जब आपने स्टार्ट किया तो एज अ स्मॉल बिजनेस ओनर ही बोलूँगी बिकॉज ये स्मॉल, आपने स्मॉल वेंचर शुरू किया था. तो जब आपने स्टार्ट किया तो व्हाट ऑल डिड यू फेस? आपको किस किस्म के मसाइल पेश आए इसमें एंड व्हाट इज़ इट दैट यू थॉट कि इसमें अगर थोड़ी सी हमें गुंजाइश होती तो हम बेहतर कर सकते थे? एज अ स्मॉल बिजनेस के हिसाब से मुझे ये थोड़ा सा मैंने काफ़ी प्रॉब्लम फेस की. एक तो लोग ट्रस्ट आप पे नहीं करते क्योंकि आप ब्रांड नहीं हो, आप एक नेम नहीं हो. दूसरी चीज़ ये कि जो कस्टमर्स आते हैं, आप चेक करो, सवाल बहुत पूछते हैं, बहुत क्वायरीज करते हैं एंड देन फिर आखिर में होता है कि अच्छा हम सोचेंगे. वो आप पे ट्रस्ट नहीं करते हैं. तो जाहिर सी बात है जब हम काम कर रहे होते हैं और ऐसा पॉसिबल नहीं है कि 5,000 की चीज़ आप मुझसे कहो जी मैं 2,000 रुपये में दे दूँ या 2,500 रुपये में दे दूँ. पॉसिबल नहीं है क्योंकि हमारा स्मॉल बिजनेस है, स्मॉल वेंचर है. तो हम प्राइस बिल्कुल लीस्ट रखते हैं कि चलो शुरू में तो आपको यही होता है कि यार आप एक क्लाइंट्स बने. बिल्कुल. तो आपको होता है कि प्रॉफिट नहीं भी हो तो कोई बात नहीं, मगर आपके क्लाइंट्स बनने चाहिए. थोड़ा सा आपका नाम लिख लें, लोग आपको जाने, ट्रस्ट करें आपके ऊपर. आई थिंक ये भी होता है कि क्योंकि अब व्हाट्सएप का ज़माना है और फेसबुक भी आ गया है तो बंदे को दिखाने में तो आसानी होती है. यू आर एबल टू डिस्प्ले योर डिज़ाइन, यू आर एबल टू शो व्हाट यू आर सेलिंग वट एवर. बट स्टिल obviously if you're a smaller brand and you just have a Facebook page or something, तो वो वाला ट्रस्ट जो एक बड़े ब्रांड को, जो बड़े नेम्स हैं उनको जो मिलता है वो नहीं मिलेगा. और ये तो मैंने भी देखा है कि जो बहुत सारे लोग हैं वो आउटफिट देखेंगे किसी बड़े डिज़ाइनर का जो लाखों में होगा एंड देन दे कम टू यू एंड दे से कि जी ये प्लीज़ हमें आप 10,000 में बना दें. हाँ, ये तो एंड देन यू जस्ट लुकिंग एट देम कि ये 10,000 में कैसे बनेगा. एंड देन एक और चीज़ जो मैं आपसे कई दफ़ा सुन भी चुकी हूँ, आपने इसका जिक्र भी किया कि दे विल गो एंड दे विल बाय थिंग्स फ्रॉम बिगर ब्रांड्स के हज़ारों में ले लेंगे और आपके साथ दे विल बी आर्ग्यूइंग अबाउट 200 रुपये या 500 रुपये कि ये आपने इसमें क्यों रख लिए या ये. जबकि आई थिंक जनरली स्पीकिंग ख्वारी जो है वो एक स्मॉलर ब्रांड के ओनर के लिए ज़्यादा होती है बिकॉज एवरी थिंग यू हैव टू गो, यू हैव टू बाय, यू हैव टू सी. सड़ी हुई गर्मी में आप जा रहे हैं, देख रहे हैं, कोई आपका अपना कारखाना नहीं है, कोई अपना डिज़ाइन स्टूडियो नहीं है, कोई जगह नहीं जहाँ अपना दर्जी बैठा हो जो जी आपके नुक एंड कॉल पर है कि जी जब मैं इसको बुलाऊंगी ये आ जाएगा. तो मगर आपका जो ट्रेंड मैंने है इन द वर्क काइंड ऑफ वर्क दैट यू डू, मुझे ये बताएं कि आपके जो आउटफिट्स हैं उसमें ज़्यादातर ईस्टर्न वेयर में आप क्या क्या बनाती हैं एंड व्हाट काइंड ऑफ क्लोथ्स डू यू डिज़ाइन? अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगी कि हम जो, हाँ ये ज़रूर है कि स्मॉल बिजनेस वेंचर वालों को ये प्रॉब्लम बड़ा फेस करना पड़ता है क्योंकि मैं ऑनलाइन करती हूँ तो उसमें ये होता है कि ऑनलाइन करती हूँ और मेरा मेक टू ऑर्डर है, मेरा प्रेट वेयर नहीं है जी. तो मेक टू ऑर्डर में थोड़ा सा ये हमें होता है कि अगर मैंने कोई डिज़ाइन बनाया है तो जाहिर सी बात है वो फिर मैंने अपने क्लाइंट को बना तो उनको दे दिया जिसने ऑर्डर किया था.
تو آپ مجھ سے کہیں جی ہمیں لائیو دکھا دیں, ہمیں کیونکہ پکچرز ہوتی ہیں وہ آپ ڈال دیتے ہو, اب آپ کہیں لائیو دکھا دیں جی دوبارہ سے کلوز اپ کر کے دکھا دیں, تو وہ پاسبلٹی ہمارے لیے نہیں ہوتی ہے, کیونکہ ظاہر ہے اسمال بزنس ہے تو ہماری اسمال اماؤنٹ ہوتی ہے, ہم پروڈکشن تو نہیں, پروڈکشن لائن تو نہیں, کام بنا جا رہا ہے, کیونکہ بنا میک ٹو آرڈر جب ہم بناتے ہیں تو ہم اپنی پکچرز اپلوڈ کرتے ہیں کہ بھئی یہ ہم نے بنایا ہے, یہ ہماری پروڈکٹ ہے, تو وہ ہمیں بڑا ایک فیس کرنا پڑتا ہے. پھر سب سے بڑی چیز یہ ہوتی ہے, اب آپ کسی ڈیزائنر کا جوڑا لا کے دے رہے ہیں اور وہ 4 لاکھ کا ہے, 5 لاکھ کا ہے, اور آپ مجھ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ میں 10,000 روپے میں 20,000 میں بنا دوں, تو وہ پاسبل نہیں ہے. آپ کو چیز بھی وہی چاہیے, آپ کو کمپرومائز بھی نہیں کرنا. اگر آپ نے اس میں مٹیریل ذرا سا کم یوز کر لیا یا کم کوالٹی والی چیز لگا دی تو پھر اس پہ تنقید بھی ہوتی ہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اور جیسے میں اور بھی میرے جو ہیں فرینڈس ہیں جو کام کرتے ہیں, میں نے ان سے بھی بڑا سنا ہے کہ جی سیم بنا کے دیا, ذرا سی کوئی چیز اوپر نیچے ہوئی تو لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو نہیں چاہیے, آپ نے سیم نہیں بنایا. تو جب آپ چیز مانگ رہے ہو تو یہ آپ کو بھی اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ پیور مانگ رہے ہو, تو آئی تھنک سب کو نو ہاؤ ہے کہ کیا مٹیریل ہے, کیا ڈیزائنز ہیں, کیا اسٹچنگ ہے. ایسا نہیں ہے کہ اب لوگوں کو نو ہاؤ نہیں ہے, اب تو سب اویئرنیس تو بہت آ گئی ہے لوگوں میں, پیور کپڑا کیا ہے, سیمی پیور کیا ہے. تو اب آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ پیور کپڑا فار ایگزامپل اگر مجھے 20,000 پڑ رہا ہے اور آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں جی میں 5 میں دے دوں, 8 میں, اور چاہیے بھی آپ کو پیور فیبرک, تو وہ تو پاسبلٹی نہیں ہے. کوالٹی آپ کو وہی ہائی اینڈ چاہیے, پیسے آپ نے وہ نہیں دینے, آپ نے پیسے وہ دینے نہیں ہیں. پھر دوسرا یہ کہ اچھا ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ آپ نے نام نکالنا ہے کہ کوئی بندہ پہنے گا تو تعریف ہوگی, پسند آئے گا تو اور آپ کے کلائنٹس آئیں گے, کیونکہ ورڈ ٹو ماؤتھ آپ کا ایک ہوتا ہے. اچھا میں ایسٹرن ویسٹرن بوتھ میں کام کرتی ہوں, ڈپینڈ آن کسٹمر ڈیمانڈ, اور فیبرک پہ, کٹس پہ, جس طرح ڈیمانڈ ہوتی ہے اس طرح میں اپنا کام کرتی ہوں. اچھا تو میں نے آپ کے کچھ جو آپ کے جو آؤٹ اسٹینڈنگ والے آؤٹ فٹس تھے ان کی تو جو فوٹوگرافس ہیں وہ سب ہیں, وہ میں ڈیٹیل تو اس ایپیسوڈ میں شیئر کروں گی ضرور, بٹ آئی فیل کہ یہ بتائیں کہ آج کل جو ٹرینڈ چل رہا ہے اس میں ایسٹرن ویئر, یا اب تو ایک فیوژن سا بھی ہو گیا کہ وہ کافتان جو ایک بنتا ہے وہ ایسٹرن بھی ہے اور کچھ ویسٹرن بھی ہے. تو میں جاننا یہ چاہ رہی ہوں کہ بچیاں جو بنوا رہی ہیں یا جو آپ کے کلائنٹس ہیں یا کسٹمرز ہیں, ان کا رجحان کس طرف ہوتا ہے زیادہ؟ اچھا زیادہ میرے جو کلائنٹس ہیں وہ ابراڈ ہوتے ہیں, تو وہ لوگ ٹریڈیشنل کپڑے زیادہ پسند کرتے ہیں, ہرارے, لانگ فراکس, ٹریڈیشنل قسم کے پسند کرتے ہیں. اور جو ہمارے یہاں پاکستان کے کلائنٹ ہیں وہ بہت مطلب فیوژن پسند کرتے ہیں, ایسٹ اور ویسٹ دونوں, ایسٹرن بھی ہو ویسٹرن بھی ان کا ہو. اور میں مدر ڈاٹر پہ بھی کرتی ہوں, عید پہ بڑی ڈیمانڈ آتی ہے خاص طور پہ مدر ڈاٹر کی. اچھا آپ عید کے بھی بناتی ہیں؟ عید کے بھی بناتی ہوں. اچھا تو کوئی بھی جیسے کوئی تہوار ہے, کوئی ہمارے اسپیشل اوکیزن, بقرہ عید ہے, عید ہے, جو اسپیشل ہمارے آتے ہیں اس میں بھی آپ کا ہوتا ہے؟ ہاں عید بقرعید پہ تو بہت کام ہوتا ہے, اور لوگ فوکس مدر ڈاٹر پہ کرتے ہیں کافی. ایون کچھ کلائنٹس میرے ایسے میں نے جینٹس کے بھی بنائے ہیں, جبکہ ایز سچ میں جینٹس کا نہیں کرتی, مگر اب کیونکہ اب آج کل تھیم کا بڑا ہو گیا ہے کہ جی کپل پورا فیملی جو ہے وہ پوری فیملی, ہاں کہ بیٹا بھی ہے تو فادر بھی ہیں تو ان کی بھی سیم کلر چاہیے, سیم چیزیں, تو اس سال میں نے وہ بھی بنائے ہیں. اینڈ یو آلسو ڈو لائک اگر جیسے کوئی باہر سے آرڈر آتا ہے تو آپ پورا ایکسیسرائز کر دیں گے جی, اچھا جی جولری بھی ہوتا ہے نا, آپ میں نے بھی کچھ دیکھا ہوا ہے دیٹ یو ڈن اٹ, کہ جہاں کہیں کسی کی شادی ہو رہی ہے تو دیر سے جی ہمیں آؤٹ فٹ تو بنائی نہیں, اس کے ساتھ میچنگ جولری اور سارا چیز کے ساتھ نیکلیس ہو اور ایئر رنگز ہو, اینڈ یو چارج فار اٹ, بٹ یو نو یو پرووائڈ دا ایز. ایون میں نے ابراڈ کی کسی کی شادی تھی ان کی, تو ایون دلہا کے بنائے تھے, دلہن کے بنائے تھے, پہنونی کے کپڑے بنائے تھے, ایون ان کی یہاں مہندی تھی تو وہ تھیم ان کے ہوتا ہے کہ جی پراندے رکھے جاتے ہیں, لڑکوں کے لیے اسٹولز رکھا جاتا ہے, وہ ساری چیزیں میں نے ارینج کر کے, جولری پوری میچنگ کی, ایون کسٹمائز کر کے وہ سب کروا کے بھیجے. بیکاز میں پوچھ اس لیے رہی ہوں بیکاز کئی دفعہ ہوتا ہے آپ کے, اگر جیسے ہمارا یہ شو ہے, اگر کوئی دیکھ رہا ہے جو باہر ہے, ان کی شادی ہے اور وہ بہت پریشان بھی ہوتے ہیں لوگ کہ بھائی کیسے کریں گے, جا بھی نہیں سکتے, کووڈ کا ٹائم ہے, تو اب یہ کون لائے گا, وہ بد کے پاؤچ چاہیے, جو ایک ٹریڈیشنل ہمارا چکر ہے نا, تو ایسے لوگ جو پورا پیکج بنا کے دیتے ہیں, دے شوڈ کم آؤٹ اینڈ ٹیل کہ جی ہم بنا دیتے ہیں, وی ڈو اٹ آن اے واسٹ اسکیل, جہاں پہ اگر آپ کو دولہا کے کپڑے بھی چاہیے یا دولہا کے بھائی کے کپڑے بھی بنوانے ہیں, یا اس کی کھیڑی چاہیے یا خصہ چاہیے, تو یو نو یو پرووائڈ دیٹ. اچھا ابراڈ میں یہ کافی, ابراڈ میں تھیمس کا بہت ہو گیا ہے. ایون جیسے دلہا ہے, ان کے بھائیوں کے کپڑے ہیں, شیروانیاں ہیں, وہ ساری میں نے پوری ارینج کی تھیں, پوری بنا کے دی تھیں, کیونکہ ابراڈ میں تھیمس کا بڑا ایک ہو گیا کہ مہندی ہے تو سارے وہ برائٹ میڈس کے میں نے کافی کپڑے بنائے. اچھا یہ سارے جو ہے نا وہ
चेंजिंग ट्रेडिशंस भी हैं कि जी हाँ. अब वेस्ट एंड ईस्ट का मिक्सचर भी है कि Mixture जी भी शादी हमारे टाइप की हो रही है लेकिन वो ब्राइड्समेड और फिर जी ब्राइडल शावर भी हो रहा हाँ, है, हो रहा उसके है. लिए भी कपड़े चाहिए, तो जी अब हालांकि ये सब हमारे उसका नहीं है लेकिन अब क्योंकि बच्चियां बाहर रह रही हैं और अब्रॉड भी है तो कि डिमांड होती है कस्टमर की, तो हम जो हमारी डिमांड होती है हम उसी चीज़ को फॉलो करते हैं. तो ये चीज़ें भी बहुत की हैं. इवन अबाई मैं डिज़ाइन करती हूँ, अबाई मैंने काफ़ी बना के भेजे हैं क्योंकि जो लोग शादियों में हैं, अब जो लोग पर्दा करते हैं वो फैंसी कपड़े नहीं पहन सकते, तो उनके लिए मैंने बहुत अबाई भी डिज़ाइन की हैं, जस्ट लाइक मैक्सियाँ, फ्रॉक. ये चीज़ें बड़ी अच्छी और जो पूरा कवर्ड होता है, तो लोग बड़े खुश हुए कि लोग अबाई डिज़ाइनिंग के नहीं मिलते, हमें नॉर्मल ब्लैक में मिल जाएगा. बहुत हुआ तो पीच पिंक में मिल गया. तो बाहर वाले बड़े खुश हुए इस बात से कस्टमाइज कलर्स के हिसाब से कस्टमाइज, कि जी आपको कौन सा कलर पसंद है हम उसी में बना कि मतलब उनको औरतों को तो था यार हम मतलब वो ब्लैक पहन लिया, अब शादी में जा रहे हैं, फेस कवर किया हुआ है, हमारे कपड़े इतने सिंपल हैं, मगर जब उनके कस्टमाइज उनको अबाए मिले तो वो इतनी खुश हुई कि मतलब हम भी खुश हो रहे हैं कि हमें भी लग रहा है कि हम मतलब ड्रेसअप होके आए हैं, पर्दा भी कर रहे हैं, हाँ, yet हम we get to wear whatever we want. Yes. Absolutely, सही कह रही हैं. तो वो बड़ा एक मतलब मेरा बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस था और लोगों को बड़ा पसंद आया कि यार वाओ कि बड़ी अच्छी चीज़ है, बिल्कुल नई चीज़ है कि जी हमें कस्टमाइज, हमें अबाए मिल रहे हैं और इट्स नॉट लुक लाइक अबाया, इट्स जस्ट लाइक अ मैक्सी और फ्रॉक. लंबा जैसे लंबा जो बस ढीला हो, आपके बॉडी के जो फैंसी काम भी हुए हैं, पर्स भी हो, बिल्कुल उस पे हुआ हुआ है और हर तरह का मतलब फॉर्मल भी और सेमी फॉर्मल भी. ठीक किरण, आपसे बात करके बहुत मज़ा आया. थैंक यू सो मच. आई रियली अप्रिशिएट दैट यू केम. मैं आपके डिज़ाइन और जो सारे आपके आउटफिट्स हैं उनकी हम ज़रूर दिखाएंगे टू आवर व्यूअर्स एंड आवर कस्टमर्स, टू आवर व्यूअर्स, एंड इट वाज अ प्लेजर टॉकिंग टू यू एंड सेम हियर. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग. Thank you so much. So this was our conversation with designer Kiran Saad today of Knits and Cuts. All the information regarding her brand and what she does and what she provides is going to be in the description box. If you have any further queries, please feel free to text us, message us, or just comment below and we will be happy to help you. Thank you so much for watching. Take care.